अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं, खुशबाश राज़ी तकने फिट फाट हैं। मैं हूं आपका दोस्त खुदा बख्श और आज हम आपके लिए लाए हैं उर्दू ज़ुबान के वो अल्फाज जो आप तकरीबन हर रोज़ इस्तेमाल करते हैं या फिर अक्सर इस्तेमाल करते रहते हैं, उनका अंग्रेज़ी तर्जुमा। ये तीसरा हिस्सा है। हम 2 हिस्से पहले से पब्लिश कर चुके हैं और मुझे उम्मीद है कि वो आपको पसंद आए होंगे। आज हम शुरू करने वाले हैं अगला हिस्सा, पार्ट 3। देखते हैं पहला लफ्ज़ कौन सा है। आंख मारना, टू विंक एट। टू विंक एट, किसी को आंख मारना। ये लाजमी नहीं कि आप अपने दोस्त को भी मार सकते हैं, ऐसी बात नहीं है। तो चलिए जी, अगला लफ्ज़ टू क्वैक्स, पट्टी पढ़ाना। हम किसी को बातों में लगाकर उस कुछ फुसला लेते हैं, उसको बता देते हैं कि ये करना है और वो करना है, तो इस बात को हम कहते हैं इंग्लिश में क्वैक्स। यू आर क्वैक्सिंग मी, तो मुझे पट्टी पढ़ा रहे हो। स्क्वाइंट आइड, स्क्वाइंट आइड, भेंगा। अल्लाह ताला सबको खूबसूरत आंखें दे और अल्लाह ताला सबको आंखों की महरूमी से बचाए। लेकिन ये लफ्ज़ है, मुआशरे में मौजूद है, भेंगा, इसके लिए लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। मदर इन लॉ, ये लफ्ज़ आपने बहुत कम सुना होगा कि ससुरी, लेकिन ये उर्दू लैंग्वेज का लफ्ज़ है। इसे डिक्शनरी से तस्दीक किया गया है और ये लफ्ज़ मौजूद है डिक्शनरी में, आप देख सकते हैं उर्दू डिक्शनरी में। तो मदर इन लॉ को हम कहते हैं उर्दू में ससुरी। कपूत, यानी वो बच्चा जो बातें ना मानता हो, आपका कहा ना मानता हो, उसे हम कहते हैं डिसओबीडियंट सन। डिसओबीडियंट सन। नेक्स्ट है हमारे पास दिलाना, किसी पर दिलाना। टू फॉल इन लव, टू फॉल इन लव, दिलाना, किसी से प्यार हो जाना। दैट्स ऑल, जब हम किसी को कहते हैं ना कि बस इतना ही है, बस ख़त्म। दैट्स ऑल, बस इतना ही है, दैट्स ऑल, ख़त्म, बस। इज़ दैट ऑल, क्या बस इतना ही, क्या बस इतना ही। तो ये भी उन्हीं मानों में ही आ जाता है। साउंड्स ग्रेट, अच्छा ख्याल, बहुत अच्छा ख्याल है। यानी आप जब आप किसी को प्रेज़ कर रहे होते हैं कि आपका आइडिया बहुत अच्छा है, आपकी बात बहुत अच्छी है, आप किसी को बहुत अच्छी बात कभी कहते हैं, ये कोई आइडिया देते हैं, तो वो कहता है साउंड्स ग्रेट, इट साउंड्स ग्रेट, ये बहुत अच्छा ख्याल है, ये बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट, सो क्यूट, जब कोई चीज़ छोटी हो मगर प्यारी भी हो तो हम उसे कहते हैं सो क्यूट। ये बच्चों के लिए हम अक्सर इस्तेमाल करते हैं। तो जो छोटा भी हो, कोई छोटी चीज़ भी हो मगर प्यारे भी हो, तो हम उसे कहते हैं सो क्यूट। ओके, हाउ अबाउट यू, तुम क्या कहते हो? जब हम किसी से राय पूछते हैं कि क्या ऐसा कर लिया जाए, तो फिर हम उसे इंग्लिश में अगर हम पूछेंगे तो उससे हाउ अबाउट यू, तुम क्या कहते हो, तुम्हारा क्या ख्याल है। नेक्स्ट, टू बिकम लाउजी, जुएँ पढ़ना, इसे लाइस भी बोलते हैं। लाइस बोलते नहीं, लाइस इसके सब्स्टिट्यूट भी हो सकता है, लाइस। तो जूं को पढ़ना, टू बिकम लाउजी। लाइस भी हम लाइस यूज़ करते हैं, वो भी एक वर्ड है, इंग्लिश का ही वर्ड है और वो जूं के मुतरादिफ पड़ता है। हाउ मच, कितना, जब कोई चीज़ हो जिसे आप गिन ना सकते हो, जैसे पानी है, दूध है, इस तरह की चीज़ों को क्योंकि हम काउंटिंग में नहीं ला सकते, तो उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं हाउ मच, कितना। हाउ मच वाटर, हाउ मच मिल्क। कितना के लिए एक और लफ्ज़ भी इस्तेमाल होता है, हाउ लॉन्ग। ये हम डिस्टेंस के लिए, फासले के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, टाइम के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। हाउ लॉन्ग, कितना। इसी लफ्ज़ कितना के लिए एक और लफ्ज़ भी मौजूद है, हाउ मैनी। जब आप चीज़ों को काउंट कर सकें कि ये 5 हैं, 10 हैं, 15 हैं, तो हम उसे कहते हैं हाउ मैनी। हाउ मैनी पेबल्स यू हैव, हाउ मैनी टिकट्स यू हैव, तो उसके लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है कितना। आओ चलें, लेट्स गो, इसको लेगो भी कहते हैं, इसको शॉर्ट करके लेगो।
لیکن اس کی فل فارم ہے لیٹس گو، آؤ چلیں. واٹ اے لانگ ویک. جب یہ اکثر اس وقت ہوتا ہے جب آپ پورا ہفتہ کام کرتے ہیں کسی بھی انسٹیٹیوشن میں، کسی بھی اسٹیشن میں کام کرتے ہیں، تو جب آپ تھک جاتے ہیں نا تو جمعے کے دن یا ہفتے کے دن تو آپ کہتے ہیں کہ یار یہ تو ہفتہ بھی بہت دور بھاگ گیا، یعنی کہ بہت لمبا ہفتہ ہو گیا تو گزر ہی نہیں رہا کیونکہ آپ تھک چکے ہوتے ہیں مینٹلی. تو اس کے لیے ہم کہتے ہیں واٹ اے لانگ ویک. یہ ہم اس کو کہتے ہیں جس کو منانا چاہتے ہیں. مان جاؤ، چھوڑو ضد کو، کم آن مان جاؤ. بروم، جھاڑو، اسے سب جانتے ہیں. مار کھانے والے بھی جھاڑو سے مار کھاتے ہیں بچے، اور گھروں میں خواتین تو جھاڑو دیتی ہی ہیں. لیکن اس کی انگلش جو بہت کم لوگوں کو پتہ ہوتی ہے، بروم، BROOM، بروم، جھاڑو. اسکیبیز، خارش، اسکیبیز، خارش. رب، پسلی کو کہتے ہیں، ربس، پسلی. اس کی پلورل فارم ہوتی ہے ربس، پسلی، ربس، پسلی. موت، دل، جو بلیک سا نشان ہوتا ہے چہرے پہ، ہاتھ پہ، پاؤں پہ ہوتے ہیں تو انہیں ہم کہتے ہیں موت، دل. انگریٹ، نمک حرام. انگریٹ، نمک حرام، یعنی جو آپ کے ساتھ کھاتا پیتا رہا یا کسی کے احسان رہے کسی پر، تو وہ آگے سے کچھ ایسی بات کرتا ہے، ایسی بات کام کرتا ہے تو عام طور پر اس کو ٹائٹل ملتا ہے نمک حرام کا. تو انگلش میں کہتے ہیں انگریٹ. ایگزاٹک، شیخ چلی، ایسا شخص جو خیال میں تو بہت کچھ کرتا ہو، خیالوں میں بہت کچھ کرتا ہو لیکن حقیقت میں وہ کچھ نہ کر سکتا ہو، تو اس کو شیخ چلی کہتے ہیں. تو اس کے لیے انگلش میں لفظ ہے کوئگزاٹک. کوئگزاٹک. جیر، تانا مارنا کسی کو کہ تم یہ نہیں کر پائے، وہ نہیں کر پائے، تم ایسے ہو ویسے ہو، تانا مارنا. جیر، یو آر جیرنگ، تم تانا مار رہے ہو. اپولنٹ، رئیس، امیر ماں باپ کا بیٹا یا خود امیر، اس کو ہم اپولنٹ کہتے ہیں، رئیس، رئیس. شاطر دماغ، فاکسی مائنڈ. جیسے ہم جانتے ہیں کہ فاکس لومڑی کو کہتے ہیں اور لومڑی کا دماغ بہت تیز ہوتا ہے، ہم کہانی میں پڑھتے ہیں. تو فاکسی مائنڈ کا مطلب ہوتا ہے شاطر دماغ، جس کا دماغ بہت تیز ہے، وہ ہر مسئلے کا حل یوں نکال لے چٹکی مار. کو خپتی، جو بے وجہ باتوں کو طول دے، کوئی حل نہ نکالے اور باتوں سے باتیں نکالتا جائے اور عجیب عجیب سی اپنی لاجک کرے، جو سمجھ سے بالا تر ہو، تو ہم اسے کہتے ہیں کوک. خپتی. اپیٹی، مغرور، اپیٹی، مغرور. یہ لفظ بھی ہم عورتوں کا بہت استعمال کرتے ہیں. اس کی انگلش ہے اپیٹی. سیکوفینٹ، سیکوفینٹ، چاپلوس، جو کام تو نہیں کرتا لیکن چاپلوسی کرتا رہتا ہے. اب میں نے یہ کر دیا، میں نے وہ کر دیا، تو بھائی اپنا یہ وہ، اس طرح کی جو باتیں چاپلوسی کرتے ہیں لیکن عملاً وہ کچھ نہیں کرتے لیکن باتوں میں بہت کچھ کرتے ہیں. آپ کو بھی زندگی میں بہت سارے ایسے لوگوں کا راستہ پڑا ہوگا. تو اس کے لیے لفظ ہوتا ہے سیکوفینٹ، سیکوفینٹ، چاپلوس. ہماری ویڈیوز دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. ہم ایسی ویڈیوز مزید لاتے رہیں گے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور یہ سلسلہ آگے بھی بڑھے گا اور آگے مزید بہت اچھے الفاظ آنے والے ہیں جو تھوڑے سے شرائط پر بھی ہوں گے. مجھے امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. تھینک یو سو مچ. اگر آپ اس ویڈیو میں کوئی ایسی چیز دیکھتے ہیں جس پہ آپ کمنٹ کر سکتے ہیں کہ یہ لفظ ایسے تھا، اس کا مطلب ایسے تھا،